अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जेके प्राइम मीडिया और मैं हूं आपके साथ पीरजादा शारिक, नए प्रोग्राम के साथ, नए मेहमान के साथ। आज जो हमारे साथ नामवर शख्सियत डिस्ट्रिक्ट शोपियां के इमाम साहिब इलाके से इनका ताल्लुक है। काफ़ी होनहार कानूनदान है, सियासतदान है, समाजी कारकुन है और साथ ही साथ अपनी काबिलियत की वजह से इन्होंने डिस्ट्रिक्ट शोपियां के अलावा अगर हम कहें पूरे जम्मू कश्मीर में अपनी काबिलियत की वजह से इन्होंने नाम कमाया है। तो नाज़रीन, मैं बात कर रहा हूँ डिस्ट्रिक्ट शोपियां के होनहार एडवोकेट मिस्टर गौहर साहब के, जो हमारे साथ इस वक्त प्रोग्राम में मौजूद है और हम इनसे तबादला ख्याल करेंगे मंशियात के मुतालिक। मंशियात एक समाज में, हमारे समाज में बहुत सी बुराइयां पनप रही है, लेकिन अगर हम बात करें सरफहरिस्त जो सबसे बड़ी बिद्दत समाज में एक दब्बा इस वक्त हाल ही में एक सोशल मीडिया पे ग्राफ आया है कि 6 लाख से ज्यादा लोग इसमें मुलविस हैं। इनसे बात करेंगे क्योंकि एक कानूनदान है, सियासतदान है, समाजी कारकुन है, गहरी निगाह रखते हैं इस वक्त और इनका हम बहुत शुक्रगुजार है हम इन्होंने अपना कीमती वक्त निकालकर। इससे ये साफ जाहिर होता कि नौजवानों के लिए इनके दिल में कितनी फिक्रमंदी है कि हमसे बात करने के लिए तैयार हुए। गौर साहब, आपका खैर मकदम है। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं कि आपने ये कीमती वक्त देकर। सबसे पहला मेरा सवाल होगा, आप एक समाजी कारकुन है, सियासी कारकुन है, एक कानूनदान है, तो आपकी गहरी निगाह होगी इन चीजों पर। इस वक्त मंशियात जो बिद्दत हमारे समाज में पनप रही है, इसका जो मेन हम कहेंगे इसकी वजह जो है, आप हमें बता दीजिए इसकी क्या मेन वजह हो। वजूहात तो शारिक साहब कुछ भी हो सकते हैं, बहुत सारे भी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हम यहाँ नहीं बता सकते हैं कि वो वजूहात क्या है। लेकिन सबसे बड़ी वजह अगर आज माना जाएगा, जो ऑलरेडी ग्राफ आपने अभी बता दिया कि एज ऑफ नाउ देयर आर 6 लाख पीपल हु आर एडिक्टेड टू दिस। इससे ये पता चलता है कि जो देने वाला है, जो ड्रग ट्रैफिकर्स है, हाउ मच दे आर नाउ इन्वॉल्व इन इट। हमारे मंशियात में से बहुत सारे अकसाम है इसके। अगर हम पॉपी सिट्रा को माने तो वो लोकली हमें अवेलेबल होता है यहाँ पर, लेकिन कुछ वो चीजें भी है जो किसी और जगह से भी आती है। तो वजूहात काफी है, लेकिन मेरी वजह से जो सबसे बड़ी वजह यह है वो ये है कि हम इन बच्चों पे अपनी नज़र नहीं रख रहे हैं। जो हमारा सबसे बड़ा एक ड्यूटी मैं बता दूंगा, हमारे ऊपर जो आती है जिम्मेदारी जो है वो ये है कि मुझे सिर्फ ना अपने बेटे को नहीं देखना है, उसके इर्द गिर्द जो भी बच्चे हैं, क्योंकि फ्यूचर तो उनका है, मुझे उनका भी देखना है। तो ये बहुत बड़ी चीज है कि जब तक हम लोग खुद इसको पूरी तरह पूरी निगाह के साथ देखेंगे, हम अपने बच्चों को अच्छे से इसमें काउंसल ना करें, तब तक मुझे नहीं लगता है कि वजह हो न वजह हो ये चीज हमसे छूट पाएगी। गौर साहब, हम अगर इसमें पुलिस की बात करें, पुलिस बेशक गहरी निगाह रखी हुई है, तो हम इसमें बहुत ही शुक्रगुजार है पुलिस डिपार्टमेंट के, बहुत ही गहरी निगाह रखी है इस पर। हाल ही में एक बड़ा रॉकेट पर्दाफाश हुआ है पुलवामा डिस्ट्रिक्ट में। एसएसपी साहब की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम होगी, और उसकी टीम की जितनी भी तारीफ की जाए वो बहुत कम होगी। ये वाकई अगर हम डिस्ट्रिक्ट शोपियां की बात करें तो डिस्ट्रिक्ट शोपियां में भी अगर हम कहें केलर से लेकर जैनपोरा तक और हीरपोरा से लेकर कीगाम तक पुलिस गहरी निगाह रखी है। हमारी क्या जिम्मेदारी होगी? पुलिस अपना काम कर रही है, हमारी क्या जिम्मेदारी होगी कि हम अपनी जिम्मेदारी कैसे निभाएं? देखिए, पुलिस का जो इसमें रोल है वो सबसे बड़ा है। एफआईआर देना बड़ी बात नहीं है। एफआईआर दे के भी मेरी गुजारिश रहेगी आपकी वसादत से कि मैं पुलिस को भी ये बताना चाहता हूं, एफआईआर दे के जो मॉड्यूल होता है ना, ये चीज आई कहां से, दैट नीड्स टू बी नाउ इन्वेस्टिगेटेड। ये देना किसको है, दैट नीड्स टू बी इन्वेस्टिगेटेड। हाँ,
بندہ پکڑا گیا, گوہر کو پکڑا گیا, اس کے ہاتھ میں تھوڑا سا منشیات تھا یا کنزیوم کر رہا تھا, یہ نہیں ہے. یت اس کشیر پہ اگر ون یتس کالس نا اگرس تھپ کرو تب تک ہم کامیاب نہیں ہوں گے. اینڈ مور امپورٹنٹلی میں اتنا بتا دوں گا کہ ہمارے شوپیاں میں اس وقت قابل ترین ایک پولیس آفیسر ہے, آئی ول ناٹ نیم اٹ, چھوٹے آفیسر سے ہو کے بڑے آفیسر آج بنے ہیں. ہی از ویری ویری انٹیلیجنٹ اینڈ ہی نوز ہاؤ ٹو ٹیکل دیز تھنگس. تو مجھے امید ہے اس پہ بھی ان سے ہم گزارش کرتے ہیں آپ کی وسادت سے کہ یہ چیزیں جتنا وہ کنٹرول کرتے آئے ہیں اس کو اس طریقے سے کنٹرول اب کرے تاکہ ان کی انویسٹیگیشن پھر افیکٹو بنے. اور کورٹس میں اب دیکھیں, میں خود لائر ہوں, ہم جناب اپنا فیس لیتے ہیں تو بندہ چھوٹ جاتا ہے, بٹ اس کے پیچھے بھی بڑے راز ہوتے ہیں کہ یہ بندہ کیوں چھوٹتا ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ یہ پولیس آفیسر جتنے قابل ہے تھوڑی سی اور اس میں قابلیت لگا دے تو مجھے نہیں لگتا ہے مجھے پھر کورٹ میں فیور ہوگا. اچھی بات یہ ہے کہ اگر یہ بندہ ڈرگ ٹریفکر بن چکا ہے, کنزپشن میں اب اس کا رول بہت زیادہ ہے, وی ہیو ٹو کرب اٹ. اور کرب لائر صرف نہیں کر سکتا ہے, پولیس صرف نہیں کر سکتی ہے. اب آپ بولیں گے نہیں لائر کی ڈیوٹی بنتی ہے یہاں پہ, پولیس کی باہر بنتی ہے, آپ کی بھی بنتی ہے, میرے باہر میرے پیرنٹس ہیں ان کی بھی بنتی ہے, میرے ارد گرد میں جتنے بھی چھوٹے بڑے لوگ ہیں ہم سب کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس پہ بڑی نظر رکھیں اور کم سے کم یہ عہد کر لیں کہ آج کے بعد ہم اس گراف کو تھوڑا کم کریں تاکہ ہماری آنے والی جو جنریشن ہوگی, نسلیں جو ہوگی, وہ اس بدعت سے بچ جائے. آخر میں آپ کا زیادہ ٹائم آپ بہت مصروف رہتے ہیں, اس سے زیادہ وقت آپ کا نہ لیتے ہوئے آپ سے آخری سوال کریں گے کہ ایز ایک سیاست دان آپ نوجوانوں سے جڑے ہیں, آپ کی کیا میسج ہوگی ان کے ساتھ جو اس میں بالواسطہ ملوث ہے یا بلا واسطہ ملوث ہے؟ میسج ویری سمپل ہے, آپ نے صحیح بولا, سیاست دان تو میں نہیں ہوں. اب کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ کم سے کم لوگ ابھی گالیاں نہ دیں, پہلے دیکھیں کہ سیاست دان اگر نئے آئے ہیں ان کا بھی تو دیکھیں, ازموی چکتل, اب ایک موقع ہمیں بھی دے دیں. یہ نوجوان جو ہے یہ میرے بیٹے جیسے ہیں, میرے چھوٹے بھائی جیسے ہیں. میری یہ رہے گی ان کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر میں ان کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کے بغیر بہت سارے اچھے نشے بھی ہیں. مٹھائی کھا لینا اس ٹائم, سگریٹ پینا غلط ہی ہے, میں سگریٹ پینے کے حق میں نہیں ہوں, میں نے زندگی میں خود نہیں پی ہے, لیکن کم سے کم یہ بڑی بدعت دے جائے. میں پیرنٹس کو گزارش کروں گا, ریکویسٹ کروں گا, ہاں ایک سگریٹ پیے تو ٹھیک ہے, لیکن یہ گزارش ہے کہ امید کرتا ہوں کہ جو بھی اس میری میسج کو دیکھے اور سنے کم سے کم منشیات سے دور رہے. منشیات سے دور رہے گا ہمارا فیوچر بہت زیادہ ہوگا. شکریہ سر آپ کا, آپ نے اپنا قیمتی وقت دے کر چھوٹا سا ایک ہم نے ایک یہاں پروگرام کیا, آپ کو بلایا, آپ سے بات کی, آپ نے کچھ سنہرے الفاظ کہے, اس سے بہت ہی متاثر ہو گئے. نوجوانوں سے آگے گزارش ہوگی کہ وہ بھی ان چیزوں پر دھیان رکھے, ان چیزوں میں نہ ملوث ہو, بہت ہی اچھا ہے کیونکہ کافی سارے گھرانے جو اس میں ٹوٹ گئے ہیں, اگر انہیں کہیں سے بھی پیسہ نہیں ملتا ہے تو واقعتاً وہ چوری کرنے میں بھی ہچکچاتے نہیں ہیں. تو ہمیں دیجیے اجازت, ملیں گے انشاءاللہ نئے پروگرام میں نئے مہمان کے ساتھ. خدا حافظ.